बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, माह सफ़र का चांद देख के एक सूरत इस तरह पढ़े, नसीब और तकदीर बदल जाएगा। मेरे भाइयों, इसी साल अरबपति बन जाओगे, आजमा लेना। नाज़रीन इकराम, सफ़र के महीने की आमद है। हर महीने की कोई ना कोई खूबी, कोई ना कोई खासियत जरूर होती है। सफर के महीने में भी आसमानों से कई किस्म के फैसले होते हैं और बहुत सी आफात भी आसमानों से उतरती हैं। मुसीबतें भी, तकलीफें भी इसी महीने में उतरती हैं। अब इनसे हिफाजत भी बड़ी जरूरी है। मुसीबतों से बचना भी है, तकलीफों और परेशानियों से हर हाल में बचना है। तो किस तरीके से बचा जाएगा? सफर का जैसे ही चांद नजर आए, अब चांद नजर आते ही, ये मैंने कई दफा पहले भी बताया है कि अल्लाह की बारगाह में ये दुआ जरूर करनी चाहिए कि या अल्लाह, इस महीने को हमारे लिए, हमारे पूरे घर के लिए, हमारे पूरे खानदान के लिए, रिश्तेदारों और बरादरी के लिए, हमारी पूरी बस्ती के लिए, पूरे मुल्क के लिए, आलमे इस्लाम के लिए, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत के लिए खैर व बरकत वाला महीना बना दे, अमन, सुकून और सलामती वाला महीना बना दे। अगर ये दुआ हर बंदा करे तो किसी न किसी बंदे की दुआ तो जरूर कबूल होगी। कुछ लोग तो कहते हैं कि हम गुनाहगार हैं, हमारी दुआ कबूल नहीं होती। मेरे भाइयों, अल्लाह ने तो शैतान की दुआ को भी रद्द नहीं किया जो मरदूद था। इसने कहा जिंदगी की दुआ मांगी और इससे मोहलत दे दी। आखिर तक वो शैतान गुमराह करता रहेगा, लोगों को बुराइयों पे उकसाता रहेगा, लेकिन अल्लाह ने इसको भी मोहलत दे दी। और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होगा, फिर कितनी शान वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत सारे नबियों की उम्मतों से अफजल है। जिस तरह खुद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे नबियों से अफजल, सारे नबियों के सरदार, इसी तरह आपकी उम्मत भी सारे नबियों की उम्मतों से अफजल है। तो इनकी दुआ कैसे रद्द होगी? ये तो आदम अलैहिस्सलाम ने भी अपने आखिरी वक्त में कहा था, मुझसे खता हो गई, भूल हो गई। 300 साल तक मैं रोता रहा, तब जाके दुआ कबूल हुई। और जो आखिरी नबी आएंगे, सारे नबियों के सरदार आएंगे, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनका कोई भी गुनाहगार उम्मती सच्चे दिल से तौबा करेगा, अल्लाह से माफी मांगेगा, दुआ मांगेगा, जैसे ही वो दुआ मांगेगा अल्लाह उसी वक्त दुआ कबूल कर लेंगे और इसकी गलतियां माफ कर देंगे। तो इसलिए चांद नजर आते ही आसान सा तरीका है, अपनी जुबान में आपने दुआ मांगनी है कि ये महीना अमन और सलामती वाला आलम इस्लाम के ऊपर गुजरे। और इसके बाद आपने मेरे भाइयों 7 मरतबा यानी 7 टाइम सूरह कुरैश पढ़नी है। चांद नजर आ जाए या चांद नजर आने की इतला मिल जाए, बाज दफा देर से इतला मिलती है, जब भी आपको इतला मिले मेरे भाइयों, आपने सूरह कुरैश को 7 मरतबा पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगनी है। और इसके बाद इस महीने के अंदर आफात व बलियात जो उतरती हैं, रोजाना आपने 3 मरतबा सूरह कुरैश पढ़नी है। पूरा सफर का महीने में इसका क्या फायदा होगा? अल्लाह हर तरह की मुसीबत से आपको फिर एक महीना नहीं, पूरा साल अल्लाह पाक आपकी हिफाजत फरमाएंगे। कितना बड़ा फायदा है ना मेरे भाइयों। अचानक अगर कोई तकलीफ आ जाए, अचानक कोई वबा नाजिल हो जाए, इस तरह के मामलात से मुकम्मल हिफाजत रहेगी। चांद नजर आने के बाद आपने 7 मरतबा सूरह कुरैश पढ़नी है। वो मस्जिद में जाके पढ़ें, घर पढ़ें, और इसके बाद रोजाना ये मामूल बनाएं, पूरे महीने में 3 मरतबा रोजाना पढ़ लें। वो 3 मरतबा जो पढ़नी है, जिस टाइम मर्जी पढ़ लें, 24 घंटों में यानी दिन और रात में 3 मरतबा पढ़नी चाहिए। वो सुबह का टाइम हो, दिन का हो, रात का हो, तहज्जुद का वक्त हो। ये नहीं कि जिस दिन आपने एक टाइम मुकर्रर पे पढ़ ली, उसी टाइम रोजाना पढ़नी है, ये जरूरी नहीं। आज आपने फजर के बाद पढ़ी है, कल मेरे भाइयों दूसरे दिन जोहर के बाद भी पढ़ सकते हैं। आज आपने दिन में पढ़ी, दूसरे दिन रात में भी पढ़ सकते हैं। बस नागा नहीं करना, टाइम आगे पीछे हो जाए तो कोई हर्ज नहीं। इतनी इसके अंदर सख्ती भी नहीं है, आसानी वाला मामला है, लेकिन फायदा इसका बहुत बड़ा है। एक महीना नहीं, पूरा साल आपकी हिफाजत रहेगी। और मेरे भाइयों, आपने इसके साथ कोशिश ये करनी है
کہ ایک تسبیح یعنی 100 دانوں والی جو تسبیح ہوتی ہے اس کی روزانہ صرف ایک تسبیح جو ہے نا آپ نے وہ استغفار کی پڑھنی ہے۔ استغفار پڑھنے کے بہت سے فائدے ہیں میرے بھائیوں۔ استغفار پڑھنے سے گھر میں رزق بڑھتا ہے۔ استغفار پڑھنے سے اللہ کی ذات آپ کے گناہوں کے بخش دیتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں یہ مہینہ بہت ہی برکت والا مہینہ ہے، بہت ہی عظمت والا مہینہ ہے۔ یعنی میرے بھائیوں جب آپ لوگ چاند کو دیکھ لیں تو پھر آپ نے اس سورہ کو یعنی سورہ قریش کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر بھی آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد روزانہ کی بنیاد پہ آپ نے اس کو صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی مہینے میں اگر آپ اس سورت کو روزانہ یعنی سورہ قریش کو روزانہ آپ 3 مرتبہ اور اس کے اول آخر بھی آپ نے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، وہ آپ 1 مرتبہ پڑھ لیں 3 مرتبہ پڑھ لیں، وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن 1 مرتبہ آپ نے درود پاک بھی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف 3 مرتبہ یعنی روزانہ کی بنیاد پہ آپ نے صرف 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے۔ اور میرے بھائیوں اور ایک تسبیح روزانہ آپ جو ہے وہ استغفار کی پڑھیں گے، وہ آپ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ والا پڑھ لیں۔ اگر آپ کو مکمل پڑھنا آتا ہے تو آپ پڑھیں گے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ۔ اگر آپ کو یہ والا استغفار آتا ہے تو یہ والا استغفار پڑھ لیں۔ اگر یہ نہیں آتا تو میرے بھائیوں پھر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اس کی ایک تسبیح آپ نے 100 دانوں والی لازمی کرنی ہے۔ اور اس کے بعد میرے بھائیوں اپنے حالات دیکھیے گا انشاءاللہ العزیز اسی مہینے میں اللہ پاک کی ذات غیب سے آپ کو دولت اور رزق عطا فرمائے گی، آپ کے گھر سے پریشانیوں کو ختم کر دے گی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اور ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو بھی یہ مبارک سورت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روزانہ کی بنیاد پہ نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے اور میرے بھائیوں جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں تاکہ جو سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے بتائے گئے وظائف آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اور ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو یقین کریں ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں، تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔